बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अगला टॉपिक शुरू हो रहा है। एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईना है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईना है। ये हदीस अगरचे बहुत मुख्तसर है और सिर्फ़ 3 अल्फाज पर मुश्तमिल है, लेकिन इस हदीस में हमारे और आपके लिए तालीमात की एक दुनिया पोशीदा है। इस हदीस का ज़ाहिरी मफ़हूम तो ये है कि जिस तरह एक इंसान जब आईना के सामने खड़ा होता है तो इसको आईना के अंदर अपनी शक्ल नज़र आती है, और वो आईना शक्ल सूरत की तमाम अच्छाइयाँ और बुराइयाँ इस इंसान को बता देता है कि क्या अच्छाई है और क्या बुराई है। इसलिए कि बहुत सी बुराइयाँ ऐसी होती हैं जो इंसान को ख़ुद मालूम नहीं होती, लेकिन आईना बता देता है कि तुम्हारे अंदर ये ख़राबी है। मसलन अगर तुम्हारे चेहरे पर सियाह दाग लगा हुआ है तो वो आईना बता देगा कि तुम्हारे चेहरे पर सियाह दाग लगा हुआ है। इसी तरह एक मोमिन भी दूसरे मोमिन के लिए आईना है कि अगर एक मोमिन में कोई ख़राबी या बुराई या ऐब है तो दूसरा मोमिन इसको बता देगा कि तुम्हारे अंदर ये ख़राबी या ये बुराई है, तुम इसको दूर कर लो, इसकी इस्लाह कर लो। इस बताने के नतीजे में वो इस ख़राबी को दूर करने की फ़िक्र में लग जाता है। ये है इस हदीस का मतलब कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईना है। आगे फरमाया कि तुम्हारी गलती बताने वाला तुम्हारा मोहसिन है। इस हदीस शरीफ में दोनों के लिए सबक है। जो शख्स दूसरे के अंदर ख़राबी देखकर इसको बताता है कि तुम्हारे अंदर ये ख़राबी है, इसके लिए भी सबक है, और जिस शख्स को बताया जा रहा है इसके लिए भी इस हदीस में सबक है। लिहाजा जिस शख्स को ये बताया जा रहा है कि तुम्हारे अंदर ये ख़राबी है, इसको दूर कर लो, इसके लिए इस हदीस में ये सबक है कि वो ख़राबी बताने वाले पर नाराज़ न हो, क्योंकि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोमिन को आईना से तशबीह दी है कि एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए आईना है। अगर कोई शख्स आईना के सामने खड़ा हो जाए और आईना ये बता दे कि तुम्हारे चेहरे पर फ़लाँ किस्म का दाग धब्बा लगा हुआ है, इसको दूर कर लो, तो वो शख्स इस आईने पर नाराज़ नहीं होता और इस पर गुस्सा नहीं करता कि तुमने मुझे ये दाग धब्बा क्यों बताया, बल्कि वो शख्स इस आईने का एहसानमंद होता है कि अच्छा हुआ कि तुमने मेरे चेहरे का दाग बता दिया, अब मैं इसको साफ़ कर लूँगा। बिल्कुल इसी तरह एक मोमिन भी दूसरे मोमिन के लिए आईना है। अगर तुम्हारा एक मोमिन भाई तुम्हें बता रहा है कि तुम्हारे अंदर ये बुराई है या ये ऐब है, या तुम्हारी नमाज के अंदर ये गलती है, या तुम्हारे मामलात में ये गलती है, तो तुम्हें इसके कहने का बुरा नहीं मानना चाहिए और इस पर गुस्सा नहीं करना चाहिए कि इसने तुम्हें ये ऐब क्यों बताया, और इस पर नाराज़ नहीं होना चाहिए, बल्कि इसका एहसान समझना चाहिए कि इसने तुम्हें तुम्हारी गलती बता दी, और ये कहना चाहिए कि अब इंशाअल्लाह मैं अपनी इस्लाह की फ़िक्र करूँगा और इस ऐब को और इस गलती को दूर करने की कोशिश करूँगा। आजकल लोग उलमाए किराम पर नाराज़गी का इजहार करते हुए ये कहते हैं कि ये उलमा तो हर एक को काफिर और फासिक बनाते रहते हैं। किसी पर कुफर का फ़ितवा लगा दिया, किसी पर फासिक होने का फ़ितवा लगा दिया, किसी पर बिदअती होने का फ़ितवा लगा दिया। इनकी सारी उम्र इसी काम में गुज़रती है कि दूसरों को काफिर बनाते रहते हैं। इसके जवाब में हज़रत मौलाना अशरफ अली थानी साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उलमा लोगों को काफिर बनाते नहीं बल्कि काफिर बताते हैं। जब किसी शख्स ने कुफर का इर्तिकाब कर लिया तो असल में तो ख़ुद इस शख्स ने कुफर का इर्तिकाब किया। इसके बाद उलमाए किराम ये बताते हैं कि तुम्हारा ये अमल कुफर है। जिस तरह आईना तुम्हें बताता है कि तुम बदसूरत हो, तुम्हारे चेहरे पर धब्बा लगा हुआ है, वो आईना बनाता नहीं, दाग बनाता नहीं और ना दाग धब्बा लगाता है। इसी तरह उलमाए किराम भी ये बताते हैं कि तुमने जो अमल किया है वो कुफर का अमल है या फिस्क का अमल है या बिदत का अमल है। लिहाजा जिस तरह आईना को बुरा भला नहीं कहा जाता और ना आईने पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि आईना ने मेरे चेहरे पर दाग लगा दिया, बिल्कुल इसी तरह उलमा पर भी ये इल्ज़ाम नहीं लगाना चाहिए कि उन्होंने काफिर या फासिक बना दिया, और इन पर नाराज़गी का इजहार नहीं करना चाहिए।
بلکہ ان کا احسان ماننا چاہیے کہ انہوں نے ہمارا عیب بتا دیا، اب ہم اس کی اصلاح کریں گے۔ اس لیے اس طرح فرمایا کہ ڈاکٹر بیماری بتاتا ہے، بیمار نہیں بناتا۔ مثلا بعض اوقات ایک انسان کو اپنی بیماری کا علم نہیں ہوتا کہ میرے اندر فلاں بیماری ہے، لیکن جب وہ کسی طبیب یا ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے تو وہ ڈاکٹر بتا دیتا ہے کہ تمہارے اندر یہ بیماری ہے۔ اب ڈاکٹر کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ تم نے اس شخص کو بیمار بنا دیا، بلکہ یہ کہا جائے گا جو بیماری خود تمہارے اندر پہلے سے موجود تھی اور تم اس کی طرف سے غافل تھے، ڈاکٹر نے بتا دیا کہ تمہارے اندر یہ بیماری ہے، اس کا علاج کر لو، اور ڈاکٹر نے بیماری بنائی نہیں ہے۔ مفتی صاحب فرماتے ہیں کہ میرے والد ماجد مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا یہ ایک واقعہ سنایا کہ ایک مرتبہ میرے والد ماجد بیمار تھے، دیوبند میں قیام تھا۔ اس وقت دلی میں ایک حکیم نابینا بہت مشہور تھے اور بہت حاذق اور ماہر حکیم تھے۔ ان کا علاج چل رہا تھا۔ میں دیوبند سے دہلی گیا تاکہ والد صاحب کا حال بتا کر دوا لے لوں۔ چنانچہ میں نے ان کے مطب میں پہنچا اور حضرت والد کا حال بتایا اور کہا کہ ان کی دوا دے دیں۔ حکیم صاحب نابینا تھے۔ جب انہوں نے میری آواز سنی تو فرمایا کہ میں تمہارے والد صاحب کی دوا تو بعد میں دوں گا، پہلے تم اپنی دوا لو۔ میں نے کہا کہ میں تو ٹھیک ٹھاک ہوں، کوئی بیماری نہیں۔ حکیم صاحب نے فرمایا کہ نہیں، یہ تم اپنی دوا لو، صبح یہ کھانا، دوپہر یہ کھانا اور شام کو یہ کھانا، اور جب ایک ہفتے کے بعد آؤ تو اپنا حال بیان کرنا۔ چنانچہ انہوں نے پہلے میری دوا دی اور پھر والد صاحب کی دوا دی۔ جب میں گھر واپس آیا تو والد صاحب کو بتایا کہ حکیم صاحب نے اس طرح مجھے بھی دوا دے دی۔ والد صاحب نے فرمایا کہ جس طرح حکیم صاحب نے فرمایا ہے اسی طرح کرو اور ان کی دوا استعمال کرو۔ جب ایک ہفتے کے بعد دوبارہ حکیم صاحب کے پاس گیا تو میں نے عرض کیا کہ حکیم صاحب اب تک یہ فلسفہ سمجھ میں نہیں آیا اور نہ کوئی بیماری معلوم ہوئی۔ حکیم صاحب نے فرمایا کہ گزشتہ ہفتے جب تم آئے تھے تو تمہاری آواز سن کر مجھے اندازہ ہوا کہ تمہارے پھیپھڑوں میں خرابی ہو گئی ہے اور اندیشہ ہے کہ کہیں آگے چل کر ٹی بی کی شکل اختیار نہ کر لے، اس لیے میں نے تمہیں دوا دی اور اب الحمدللہ تم اس بیماری سے بچ گئے ہو۔ دیکھیے، بیمار کو پتہ نہیں ہے کہ مجھے کیا بیماری ہے، اور معالج اور ڈاکٹر کا یہ بتانا کہ تمہارے اندر یہ بیماری ہے، یہ اس کا احسان ہے۔ لہذا یہ نہیں کہا جائے گا کہ ڈاکٹر نے بیمار بنا دیا، بلکہ اس نے بتا دیا کہ تمہارے اندر یہ بیماری پیدا ہو رہی ہے تاکہ تم علاج کر لو۔ اب اس بتانے کی وجہ سے ڈاکٹر پر غصہ کرنے اور اس سے ناراض ہونے کی ضرورت نہیں۔ البتہ بتانے کے طریقے مختلف ہوتے ہیں۔ کسی نے آپ کے عیب اور آپ کی خرابی کو اچھی طریقے سے بتا دیا اور کسی نے بے ڈنگے طریقے سے بتا دیا، لیکن اگر کسی نے آپ کی برائیاں ایسے طریقے سے آپ کو بتائیں جو طریقہ مناسب نہیں تھا، تب بھی اس نے تمہاری ایک بیماری پر تمہیں مطلع کیا ہے، اس لیے تمہیں اس کا احسان ماننا چاہیے۔ عربی کے ایک شعر کا مفہوم یہ ہے کہ میرا سب سے بڑا محسن وہ ہے جو میرے پاس میرے عیوب کا ہدیہ پیش کرے، جو مجھے بتائے کہ میرے اندر کیا عیب ہے، اور جو شخص تعریف کر رہا ہے کہ تم ایسے اور ایسے ہو اور اس کو بڑا چڑھا رہا ہے، جس کے نتیجے میں دل میں کبر اور غرور پیدا ہو رہا ہے، یہ بظاہر تو دیکھنے میں اچھا معلوم ہو رہا ہے لیکن حقیقت میں وہ نقصان پہنچا رہا ہے۔ لیکن جو شخص تمہارے عیوب بیان کر رہا ہے اس کا احسان مانو۔ بہرحال یہ حدیث ایک طرف تو یہ بتا رہی ہے کہ اگر کوئی شخص تمہیں تمہاری غلطی بتائے تو اس پر ناراض ہونے کے بجائے اس کے بتانے کو اپنے لیے غنیمت سمجھو، جس طرح آئینہ کے بتانے کو غنیمت سمجھتے ہو۔ آگے انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں سنائیں گے۔